बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ में हूँ शमशाद मांगट। आप जानते हैं कि लॉन्ग मार्च अपने अरूज पे है। लाहौर में लॉन्ग मार्च ने जो रंग जमाया है, उसके रंग इस्लामाबाद में भी नजर आना शुरू हो गए हैं। नाज़रीन, बड़ी बड़ी खबरें जो हैं वो नमूदार होना शुरू हो गई हैं। लॉन्ग मार्च तो अभी लाहौर से निकला नहीं है। लाहौर में आज भी क्याम करेगा और तवक्को है कि कल भी वो लाहौर की हदूद में ही होगा। लेकिन जो मंजरनामा इस वक्त बन रहा है, लॉन्ग मार्च ने जो रंग जमाया, उसके बाद जो है हमारी एस्टेब्लिशमेंट, हमारे अस्करी क़यादत जो है, उन्होंने फिर सर जोड़ा है कि ये लॉन्ग मार्च जो वहाँ से चलेगा फिर यहाँ आने तक जो ढोल पीटा जाएगा, उसमें किसी की इज्जत नहीं है। चुनाचे आज पहला इंटरव्यू जो है निगरान वज़ीर आज़म के लिए मुशाहिद हुसैन सैयद का हुआ है। लेकिन इसमें भी नाज़रीन एक बताने वाली खबर यह है कि कुछ अर्सा पहले मुशाहिद हुसैन सैयद और उनके साथ हफीज शेख, जो साबिक वज़ीर ख़जाना भी रह चुके हैं, इन दोनों में ये दौड़ जारी थी। लेकिन बाद मामला इतने ख़राब हो गए थे, फिर निगरान वज़ीर आज़म का मामला खटाई में पड़ गया था। लेकिन अब चूंकि लॉन्ग मार्च में शिद्दत आ गई है, लिहाजा अब बेहतर ये समझा जा रहा है कि निगरान वज़ीर आज़म को नामजद करके ना सिर्फ तमाम फ्री कैंप से उसकी मंजूरी ले ली जाए, बल्कि आने वाले इलेक्शन जो है वो उसके लिए भी राय आमा जो है वो हमवार कर ली जाए। तो शुनीद है कि गुजरात तक पहुंचने तक लॉन्ग मार्च के मामला जो हैं वो ठीक हो जाएंगे, क्योंकि अब अस्करी क़यादत ने संजीदगी के साथ इस मामले को देखा है कि लॉन्ग मार्च अगर लाहौर से इस्लामाबाद तक आता है, कुछ भी ना हो, जो जगह जगह हर चौक चौराहे में जो तकरीरें होंगी, और जो आज इमरान खान ने पहला ओवर जो लाहौर में खेला है और जो बाहर निकल के उन्होंने शाटें मारी हैं, तो उससे सब ने समझ लिया है कि अब ना किसी की, अगर इमरान खान या उसके जो पार्टी के लीडर हैं उनकी इज्जत महफूज नहीं है, तो अब किसी और की भी फिर इज्जत महफूज नहीं है। लिहाजा ये अच्छी बात है, इस पे किसी को अपनी ईगो का मसला बनाना भी नहीं चाहिए कि बेहतरीन सोचा गया है कि निगरान सेटअप बना के इलेक्शन करवा दिए जाएं। लेकिन इसके लिए भी ज़रूरी होगा सिर्फ निगरान वज़ीर आज़म नहीं, बल्कि एक ऐसा चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी चाहिए होगा जो सारे मामलात को आगे लेके बढ़ सके। चूँकि मौजूदा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, इस पर पीटीआई के ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के बेशुमार तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और उन्होंने इल्ज़ामात भी काफ़ी दफ़ा लगाया कि ये तो इसने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को नून लीग का सेक्रेटेरिएट बना के रख दिया हुआ है। और हालिया जो इमरान खान की नाअहली से मुतल्लिक जो फैसला आया था, उस पे भी कानूनी माहिरीन ने कहा था कि ये फैसला बिल्कुल जानिबदाराना है। लिहाजा सिर्फ निगरान वज़ीर आज़म का ही मामला नहीं होगा, बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उसका भी इसमें बहुत अहम रोल होगा। और फिर उसके बाद जो जैसा कि कल हमारे जर्नैलों ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अब उन्होंने सियासत में मुदाखलत नहीं करनी, तो इमरान खान यकीनी तौर पे वो कोशिश करेंगे कि अब कोई मुदाखलत ना हो और इसकी कोई गारंटी भी हासिल कर ली जाए। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो जो पीडीएम है, उसके अंदर आज कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके बाद तो उसमें बड़ी खुशी की लहर दौड़ गई थी कि अब इमरान खान जाने और एस्टेब्लिशमेंट जाने। लेकिन अब जो डेवलपमेंट होना शुरू हुई है, उसके बाद पीडीएम की क़यादत के लिए काफ़ी मुश्किलात पैदा होना शुरू हो गई हैं। और आपको याद होगा कि मौलाना फजल रहमान तो पहले से कह रहे हैं कि इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में लाने के लिए राह हमवार की जा रही है। और उनका ये भी कहना था, उन्होंने ये दावा किया था, बल्कि धमकी दी थी कि इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में लाने की कोशिश की गई तो वो ताबड़तोड़ जो है वो इसका जवाब देंगे। पता नहीं मौलाना फजल रहमान साहब क्या जवाब देंगे। लेकिन इस वक्त इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च है वो अपने अरूज पे है, और उसने लाहौर ने जो है वो अपना रंग दिखाया है। साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो जब उन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ किया था, वो भी लाहौर में ही उन्होंने रंग जमाया था। और फिर अगर आपको याद हो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जो फ़कीदुल साल इस्तकबाल हुआ था, वो भी लाहौर में हुआ था। तो आज लाहौरियों ने साबित किया है कि वो हर सियासी तहरीक की बुनियाद रखना जानते हैं। अभी तो ये लाहौर से चलेंगे, फिर इस काफ़िले में गुजरांवाला भी शामिल होगा, सियालकोट भी शामिल होगा, और जैसे जैसे ये काफ़िला आगे बढ़ेगा, मुल्क भर से काफ़िले जो है इसमें शरीक होते जाएंगे। चुनाचे हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने बेहतरीन इसका हल सोचा है। तवक्को की जानी चाहिए कि एक दो रोज़ में इस मसले का हल निकल आएगा। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि जो रिपोर्ट्स आई हैं उनमें ये बताया गया है कि आज इमरान खान के साथ जो है तकरीबन 8 से 9 लाख अफराद जो हैं वो लाहौर में निकले थे, जिसके बाद ये तय हुआ। और दूसरा ये भी बताया जा रहा है कि अब इमरान खान का रास्ता रोकना बहुत मुश्किल है। और जैसा कि आप सोशल मीडिया भी देख रहे होंगे, बड़े बड़े माहिर जो इल्म नजूम के माहिर हैं, वो लोग भी कह रहे हैं कि अब इमरान खान का रास्ता नहीं रोका जा सकता, क्योंकि जो 25 अक्टूबर का सूरज ग्रहण था, उसकी जो सारी जो उसका जो काला साया जो पड़ा है वो पीडीएम पे पड़ा है। और इमरान खान ने जो ऐलान किया था
اس لانگ مارچ کا آج جو شروع ہوا ہے 28 اکتوبر سے جمعہ کے دن سے، تو عمران خان کے بارے میں کہا جا رہا ہے تمام جو اسٹرالوجسٹ ہیں، نجومی ہیں، یا کسی بھی علم و اعداد کے ماہر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب عمران خان کو نہ تو اقتدار میں آنے سے کوئی روک سکتا ہے اور نہ ہی اس کا سیاسی طور پہ کوئی راستہ روک سکتا ہے۔ عمران خان کے لیے سارے راستے جو ہیں وہ آسان ہیں۔ لیکن دوسری طرف یہ چیزیں بھی سامنے آئیں کہ جیسا کہ کہا گیا کہ اور ہمارے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب نے ایک محفل میں یہ کہا تھا کہ میں نے کوشش کی تھی کہ دونوں فریقین کو بٹھا دوں، لیکن پہلے عمران خان نہیں مانے، لیکن پھر عمران خان صاحب مان گئے کہ الیکشن ہونے چاہیے، تو پھر دوسری طرف سے پی ڈی ایم جو ہے وہ نہیں مانی، انہوں نے کہا جی ہم تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں گے۔ اور پھر ہمارے میڈیا پہ ایسی خبریں بھی آئیں کہ ہمارے آرمی چیف اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان کوئی سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا تھا۔ تو یہ بٹرے جو ہے، انکار جو ہے، وہ صرف عمران خان کی طرف سے تو دکھایا جا رہا ہے، جو دوسری طرف سے انکار ہوئے ہیں وہ نہیں دکھائے جا رہے۔ اور دوسری طرف کی جو پی ڈی ایم کی قیادت ہے ان کو بھی پتہ ہے، چونکہ ان کی گاڑی کی میں بھی جو انجن ہے وہ جمہوریت کا ہی ہے، اور عمران خان کی گاڑی میں بھی انجن جمہوریت کا ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ اس ملک میں مارشاء اللہ لگتا ہے، ملک کا جو نقصان ہوگا سو ہوگا، لیکن ان سب جو سیاستدان ہیں ان کی دکانداری بھی بند ہو جائے گی۔ لہٰذا اس بات کا کبھی امکان ہے کہ اب سارے فریقین جو ہے، چونکہ آج اسلام آباد میں یہ خبریں گرم رہیں اور یہ کہا گیا کہ اب جو ہے صبر کا پیمانہ لبریز ہو سکتا ہے، مارشاء اللہ آ سکتا ہے، اور ایسی خبریں بڑی اہم جگہ پہ جو پاور کوریڈور ہیں، جو اقتدار کی جو گلیاں ہیں، ان میں یہ باتیں ہوتی رہی کہ اب کوئی اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے کہ مارشاء اللہ آ جائے۔ لیکن مارشاء اللہ آئے گا تو ملک کا بہت زیادہ نقصان ہوگا، جمہوریت کا نقصان ہوگا، اور عالمی سطح پہ پاکستان کی بدنامی ہوگی، اور بہت مشکل سے پاکستان جو فیٹف سے نکلا ہے، میرا خیال ہے پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا کہ مزید پابندیاں برداشت کرے۔ تو ناظرین، یہ بڑی خبریں تھیں، تو میں نے کہا رات گئے آپ کو یہ خبریں دیتا جاؤں کہ نگران وزیر اعظم کے لیے ایک انٹرویو جو ہے مشاہد حسین سید کا ہو چکا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ کچھ اسٹرالوجسٹ جو ہیں، ماہر علم نجوم جو ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ جو نگران وزیر اعظم آئے گا، نہ صرف اس کی شیروانی سلائی جا چکی ہے، بلکہ شیروانی اس کو پہنا کر دیکھی بھی جا چکی ہے کہ پوری بھی ہے یا نہیں، اور اس کے علاوہ اس کا فوٹو سیشن بھی ہو چکا ہے۔ اور اس کے نام میں یہ نجومیوں کا کہنا ہے، میں تو ویسے اپنی آپ کو خبر دے رہا ہوں، لیکن نجومیوں کا کہنا ہے کہ جو نگران وزیر اعظم آ رہا ہے اس کے نام میں شین آتا ہے۔ اگر نجومیوں کی بات دیکھی جائے تو پھر حفیظ شیخ صاحب کا پتہ کٹ جاتا ہے، لیکن حفیظ شیخ کے نام میں بھی تو شیخ آتا ہے، شین آتا ہے لیکن اس وقت مشاہد حسین سید جو ہے وہ اس دوڑ میں آگے نظر آتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ یعنی عسکری قیادت اور سیاسی قیادت کب کہاں کس وقت مل بیٹھ کے اس کا اعلان کر دیتے ہیں، لیکن الیکشن اب زیادہ دور نظر نہیں آتے۔ اور ناظرین، کچھ ذرائع یہ خبریں بھی دے رہے ہیں کہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر 2 جیٹ طیارے کھڑے ہوئے ہیں، اور ایک طیارے کی منزل دبئی بتائی جا رہی ہے، جبکہ دوسرے طیارے کی منزل نہیں بتائی جا رہی۔ چونکہ اسلام آباد میں جب خبروں کا فلڈ آتا ہے، سیلاب آتا ہے، اس طرح کی بے شمار خبریں ہوتی ہیں۔ میں نے خود تو جا کے ظاہر ہے ایئرپورٹ کے اندر تو ویسے دوسرے طیارے کھڑے ہوں تو عام آدمی کو ویسے نہیں جانے دیتے، یہ جو 2 جیٹ طیارے جو ہیں، تو اگر میں یہ دعویٰ کروں تو بہت جھوٹ ہوگا کہ میں نے خود اندر جا کے یہ 2 طیارے کھڑے دیکھے ہیں۔ لیکن کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ 2 طیارے جو ہیں وہ تیار کھڑے ہوئے، 2 جیٹ طیارے، ایک کی منزل دبئی بتائی جاتی ہے اور دوسرے کی منزل جو ہے وہ ابھی نامعلوم ہے، اور میرے ذرائع کا کہنا ہے کہ دوسرا بھی صبح تک معلوم ہو جائے گا کہ وہ کہاں پہ جاتا ہے۔ اور چونکہ ہمارا ماضی گواہ ہے کہ ہمارے جو وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہیں وہ کھوبے کے بہت پیڑے ہیں، کیونکہ جب بھی مشکل وقت آتا ہے ان کا دل گھبراتا ہے، ان کو ٹھنڈے پسینے آتے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا پچھلی مرتبہ بھی جب یہ کیسز کھلے تھے، پنڈورا باکس کھلا تھا، تو کشباش شبیر صاحب جو ہیں ان کو اپنے ذاتی طیارے میں لندن لے کے گئے تھے، وہاں چھوڑ کے آئے تھے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ جو صورتحال بدلی ہے، جو لانگ مارچ نے لاہور میں رنگ دکھایا ہے، اس کے بعد سب سے زیادہ پہلے جو ہے وہ دل گھبرانے والا اگر کوئی خبر ہو سکتی ہے وہ جناب اسحاق ڈار صاحب کی ہو سکتی ہے۔ تو عین ممکن ہے جو دبئی کی جو بتایا جا رہا ہے کہ جیٹ طیارہ دبئی کے لیے تیار ہے، وہ کہیں اسحاق ڈار صاحب نے نہ اس کو تیار کھڑا کیا ہو، بالکل پٹرول شٹرول ڈرا کے بالکل پٹرول شٹرول ڈلوانے کے بعد اور اس کے شیشے پہ کپڑا شپڑا مارنے کے بعد اس کا دبئی کی طرف منہ کر کے اس کو کھڑا کیا گیا ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ خبروں کا فلڈ ہے، اس میں ساری خبریں جو ہیں میں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں اگر کہوں کہ جی بس یہ صبح ایسے ہی ہونا وہی ہے جو میرے رب کو منظور ہے، لیکن عام انتخابات کی طرف بات چل نکلی ہے، اور اللہ کرے
کہ عام انتخابات کی طرف یہ بات جائے اور پرامن ہو، ملک معاشی اور سیاسی طور پہ ترقی کرے۔ شمشاد مانگٹ کو فی الحال اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔